अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन खबरें इस्लामाबाद से। आज इस्लामाबाद में एक लंबे अरसे के बाद इमरान खान के नारे लगाए जा रहे हैं और सुबह होते ही आज एक और अफसोसनाक खबर सामने आई। साथ ही इमरान खान को जो गोलियां लगी उसके हवाले से भी तस्करा अब दोबारा से क्यों हो रहा है, किस तनाजुर में, किस कॉन्टेक्स्ट में हो रहा है, और कुछ अल्टीमेटम्स भी आ गए हैं। एक जुनैद अकबर की जानिब से भी बड़ा ऐलान सामने आया है। क्या कोई तहरीक का आगाज़ होगा या उससे पहले ही मामलात किसी तरफ जाते दिखाई देंगे? तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखते हैं, लेकिन सबसे पहले आज सुबह होते ही एक खबर जो अफसोसनाक खबर थी, जो इस कदर अफसोसनाक खबर थी जिसने ऑब्वियसली सुबह होते ही दिल दहला दिया। खुजदार के अंदर एपीएस स्कूल के बच्चों की बस के ऊपर हमला, और इब्तदाई इतलात थी कि 4 बच्चे शहीद, लेकिन अब इतलात आ रही है कि 8 बच्चे शहीद और 40 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके हैं। ये हमला कहा जा रहा है मोदी इसमें इन्वॉल्व्ड है, बीएलए और भारत की मदद से ये हमला हुआ है। तो मेरा एक सवाल है यहाँ पर, मोदी, क्योंकि हम सब जानते हैं, हर कोई जानता है कि मोदी डसा हुआ है, मोदी हारा हुआ है, मोदी शिकस्त खुर्द है। मोदी मोदी जिस किस्म का इंसान है, जिस किस्म का वो, एक उसको क्यों कहा जाता है वो कसाई है, यानी वो खून पीता है। वो शख्स, वो जिस तरीके से लोगों को मारता है, जो कुछ अपने मुल्क के अंदर मैसेकर वो कर चुका है मुसलमानों का, तो उसके बाद हमें पता होना चाहिए था कि वो कुछ भी कर सकता है। हमारे वज़ीर आला साहब कह भी रहे हैं कि जी हमारे पास रिपोर्ट्स थी कि भारत कुछ कर सकता है, तो फिर वो रिपोर्ट्स के तनाजुर में आप क्यों वो मेजर्स नहीं ले सके? क्यों उन मेजर्स को लेते हुए आप इन बच्चों की जान नहीं बचा सके? सवाल तो है ना। फिर यहाँ पर हमारी दफ्तर खारजा अब तक एक्टिव क्यों नहीं हुई? पहलगाम हमला हुआ, जो पाकिस्तान इन्वॉल्व भी नहीं था, लेकिन पहलगाम हमले के बाद भारत ने आलमी सतह के ऊपर पाकिस्तान को ऐसे कटहरे में लाने की कोशिश की, वो तो अल्लाह की करनी है। और फिर जिस तरीके से कुछ ब्लंडर्स उनसे हुए, तो खारजा पॉलिसी उनकी कुछ ब्लंडर्स वाली थी, तो नहीं लोग। लेकिन शुरू में आपने देखा होगा जेडी वेंस तक ने कह दिया कि पाकिस्तान किसी हद तक अगर मुलविस है तो भारत के साथ ताउन करे, वगैरह वगैरह। तो यानी भारत ने उस हमले के अंदर, जिसमें पाकिस्तान इन्वॉल्व भी नहीं था, उसके ऊपर एक पूरे का पूरे डोजियर्स बना के और क्या कुछ करने की कोशिश की। अगर हमारे खुजदार के अंदर भारत मुलविस है, हमारी जिस तरह इदारे कह रहे हैं, और ऑब्वियसली मोदी कर सकता है, मोदी किसी भी हद तक गिर सकता है, तो फिर आज हमारी दफ्तर खारजा एक्टिव अभी तक क्यों नहीं है? हम क्यों डोजियर्स नहीं बना रहे? हम क्यों दफ्तर खारजा को एक्टिव नहीं कर रहे? हम क्यों, हमारा मीडिया क्यों, यानी हमारे मीडिया के ऊपर तो ये टॉपिक ऑफ द डिस्कशन नहीं है। हमारे मीडिया पर तो पीएसएल भी डिस्कस किया जा रहा है। हमारा मीडिया उस तरह से हाइप क्यों क्रिएट नहीं कर रहा, या हाईलाइट क्यों नहीं कर रहा खुजदार में जो बच्चे शहीद हुए हैं? यही कल हमने देखा, जो वजीरिस्तान के अंदर ड्रोन हमला हुआ, उसके हवाले से भी मीडिया की ऐसी ही एक पुरस्रार से खामोशी थी। और वो टॉपिक्स, वो चीजें, वो तरक्कियां, वो कामयाबियां, वो जश्न बस मीडिया दिखा रहा है। ठीक है, आप दिखाएं वो सब कुछ, लेकिन यहाँ पर ये बच्चे शहीद हो रहे हैं, मुल्क लहूलुहान हो रहा है, और इस वक्त हम आवाज होने की जरूरत है। फिर अगर ये मोदी या भारत करवा रहा है, तो खुदा ना खास्ता वो यहीं तक नहीं रुकेगा। बीएलए भी उनके साथ है, तो वो यहीं तक नहीं रुकेंगे। मामलात यहाँ से बहुत आगे जा सकते हैं। इसके ऊपर खुलकर मीडिया को बात करनी होगी ऑब्वियसली, और मीडिया को खुलने कौन देखा ये हम सब जानते हैं। और इसके ऊपर हमारी दफ्तर खारजा को अब एक्टिव होना पड़ेगा। उन तमाम तर लोगों को जो पेंट कोट सूट टाई पहनकर दौरे करते हैं, जहाज़ों में घूमते फिरते हैं, ये वक्त है कि आप एक्टिव हो जाएं और भारत का असल चेहरा अपने ताकत से लड़ाई में तो सामने लाएं आप, बट अभी भी खारजा पॉलिसी के अंदर भी इसको सामने लाने की अशद ज़रूरत है। ये वो खबर थी जिस पर सबसे पहले बात करनी थी। कल से जंगल में जो आग की तरह खबर फैलती है, वो तो अब सब उस पर बात भी हो चुकी है। आर्मी चीफ के साथ अब जनरल सैयद आसिम मुनीर नहीं, बल्कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर उनको कहा जाएगा। अ, अच्छी बात है, ओहदे, रैंक्स बढ़ना, सब कुछ अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन शायद जिम्मेदारियां भी जब आपको ओहदे मिलते हैं तो उसके साथ बढ़ जाती हैं। तो अब जिम्मेदारियां भी बढ़ गई हैं, और जंग अभी हम खुद कह रहे हैं कि ऑपरेशन सिंदूर, भारत कह रहा है खत्म नहीं हुआ, हम भी कह रहे हैं कि मोदी ने भी ऑपरेशन सिंदूर को खत्म नहीं किया। तो जंग खत्म होने से पहले तरक्कियां मिलना भी थोड़ा समझ नहीं आ रहा पाकिस्तान में ही। शायद इसकी मिसालें हैं। बहरहाल उम्मीद है कि मुल्क आगे ही बढ़ेगा। और बहरहाल अगली स्टोरी की पर बात करते हैं इमरान खान के हवाले से। और इमरान खान का आज जेल से कुछ अहम तरीन पैगाम ड्रोन हमलों के हवाले से आए हैं, और ड्रोन हमलों के हवाले से इमरान खान ने कुछ बड़ी अहम तरीन गुफ्तगू की है। एक तो हम बात करेंगे, वो कह रहे हैं कि ड्रोन्स मारेंगे, बच्चे मरेंगे, तो इससे दहशतगर्दी बढ़ती है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत न सिर्फ ड्रोन हमलों की मजम्मत करे, बल्कि इन्हें फौरी रुकवाया जाए, लेकिन केपी की हुकूमत खामोश है। आज शायद खान साहब को मुकम्मल तौर पर बताया गया है कि किस तरीके से केपी हुकूमत खामोश है। और आज और इमरान खान के कल के जो स्टेटमेंट्स बाहर आए हैं, दोनों में बहुत ज्यादा फर्क है। अब सिर्फ यही नहीं है, इमरान खान ने कहा है कि मोदी जख्मी है, उसकी बेइज्जती हुई है, वो बदला लेने के लिए आएगा, मुल्क की बेहतरी के लिए कहा कि एस्टैब्लिशमेंट आए, मुझसे बात करे, दुश्मन के लिए हमें मुत्तहिद होना होगा, अलीमा खान ने यहाँ के बाहर बताया है। इसके साथ साथ उन्होंने कहा है कि आसिम मुनीर साहब फील्ड मार्शल बने हैं, इससे बेहतर था वो बादशाह सलामत का टाइटल ही ले लेते। और
یہ تمام تر گفتگو عمران خان کی جانب سے سامنے تو آئی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آج جب سماعت ہو رہی تھی تو اسلام آباد کے ریڈ زون کے اندر عمران خان کے نام کے نعرے لگ رہے تھے، پارلیمنٹیرینز موجود تھے، بڑی تعداد میں لوگ موجود تھے. یہ شاید وہ پریشر ہے جو علیمہ خان نے بلڈ کیا، جو علیمہ خان نے کہا کہ لوگوں کو پہنچنا ہوگا، آپ لوگوں نے پہنچنا ہے، آواز اٹھانی ہے. وہ جو مائنس عمران فارمولا کہیں بن رہا ہے اس کو ناکام ہوتے ہوئے اس کو ایک اس فارمولے کو زمیں بوس کرنا ہے اب سب نے مل کر. تو آج ایون کراچی سے بھی ایم پی ایس پہنچے ہوئے تھے، سندھ کے یعنی ایم پی ایس بھی پہنچے ہوئے تھے. تو یہ جب آپ طاقت کا مظاہرہ کرتے ہیں تو یہی ہوتا ہے. ایک لمبے عرصے کے بعد آج سماعت ہوئی، صحافیوں سے گفتگو ہوئی، یہ بھی ایک بدلاؤ، اس کو آپ ایک تبدیلی کہہ سکتے ہیں. ریڈ زون کے اندر آج پارلیمنٹیرینز کو داخل ہونے دیا گیا. عام لوگ بھی احتجاج میں موجود تھے، وہاں پر ڈنڈے سوٹیاں لاٹھیاں نہیں برسائی گئیں، پولیس کھڑی تھی چھاؤں میں، لوگ آگے بڑھ رہے تھے، عمران خان زندہ باد کے نعرے ریڈ زون میں لگ رہے تھے. جبکہ آج ایک بڑی تقریب بھی ہے فیلڈ مارشل کے رینکس لگنے کے حوالے سے بھی. تو یہ ایک تبدیلی ہے، یہ ایک چینج ہے جو اس ٹائم اسلام آباد میں فیل کیا جا رہا ہے. پھر عمران خان کے کچھ سٹیٹمنٹس بھی، کیونکہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں اس مشکل وقت میں اکٹھا بیٹھنے کو تیار ہوں، کیونکہ وقت بہت مشکل ہو چکا ہے تو اس وقت ہم بیٹھنے کو تیار ہیں. اب یہ تمام تر چیزیں، اچھا جنرل سید عاصم منیر کی ذاتی مصروفیات کے باعث فیلڈ مارشل کے رینک لگانے کے لیے آج ایوان صدر میں ہونے والی تقریب ملتوی، یہ اب سے 20 منٹ پہلے خبر آ رہی ہے. دیکھتے ہیں کہ اب آج یہ تقریب ہو پائے گی یا نہیں ہو پائے گی. وزیر دفاع صاحب کل آسما شرازی کے پروگرام میں آئے اور انہوں نے آ کے کہا کہ جنرل باجوہ ہر صورت جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف بننے سے روکنا چاہتے تھے، انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بار بار بھیجتے تھے ایک شخص کو لندن نواز شریف کے پاس، اور اس کے ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ اور عمران خان سب مل کر رہے تھے. لانگ مارچ اور عمران خان پر فائرنگ سمیت بہت کچھ کیا گیا جس پر فلم بن سکتی ہے. یعنی عمران خان نے خود کو خود گولیاں مروا دی، ٹھیک ہے، اور وہ سب کچھ جنرل باجوہ کے ساتھ مل کر عمران خان کر رہا تھا. اس جنرل باجوہ کے ساتھ جس نے عمران خان کی حکومت گرائی، اس جنرل باجوہ کے ساتھ جس کے دور اقتدار کے اندر جو کچھ پارٹی کے ساتھ ہوا اور جو کچھ جس طریقے سے جو سختیاں بڑھی ہم سب جانتے ہیں، صحافیوں کے ساتھ بھی وہ عمران خان جی پردے کے پیچھے خواجہ آصف کے مطابق جنرل باجوہ کے ساتھ ملے ہوئے تھے. انہوں نے خود کو خود گولیاں مروائی اور اس پر وہ کہہ رہے ہیں کہ فلم بھی بنائی جا سکتی ہے. ٹھیک ہو گیا. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل عاصم منیر کا چیف بننا اور اس جنگ میں کامیاب ہونا ان کی اور قوم کی تقدیر ہے. تو یعنی نون لیگ نا اقتدار بچانے کے لیے کسی حد تک جا سکتی ہے، نو میٹر واٹ، کتنا گرنا پڑے، کتنا لیٹنا پڑے، کتنا آپ کو بوٹ پالش کرنے پڑے، کچھ بھی کرنا پڑے، وقت کا جو حاکم ہوگا نا، وقت کا جو چیف ہوگا، نون لیگ کچھ بھی کر سکتی ہے اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے. ایک جانب یہ خبر اور دوسری جانب عمران خان کی پرسنل سٹاف نے پی ٹی آئی قیادت کو عمران خان کی رہائی سے متعلق الٹیمیٹم دے دیا ہے، اور پرسنل سٹاف نے بیرسٹر گوہر اور وزیر اعلیٰ علی امین اور جنید اکبر سے ملاقات میں اپنی تحریری مطالبات رکھ دیے ہیں. کہا فلانی تاریخ تک، عید تک بیسیکلی کہا گیا ہے، اگر پیش رفت نہ ہوئی تو عمران خان کی رہائی کے لیے پرسنل سٹاف میدان میں آئے گا، مؤثر تحریک شروع کی جائے گی. کارکنان یہ کہہ رہے ہیں، جو مؤثر خبریں کچھ آتھینٹک آ رہی ہیں، کہ ہم ان عہدیداران کے گھروں کا گھراؤ کریں گے، ان کے گھروں کا رخ کریں گے جن کے پاس عہدے ہیں اور وہ کسی ایک تحریک کا باضابطہ طور پہ اعلان نہیں کر رہے. اب معاملہ صرف یہی تک نہیں ہے، بھارت کے اندر جو بھارت کے ڈی جی ایئر ڈیفینس ہیں وہ براہ راست اپنے ٹی وی پروگرامز کے اندر آپ کی آرمی کو یعنی پاکستان کی فوج کو دھمکیاں دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس پاکستان کا مقابلہ کرنے کے لیے ہتھیاروں کا مناسب ذخیرہ موجود ہے، پورا پاکستان ہماری میزائلوں کے نشانے پر ہے. جی ایچ کیو اگر راولپنڈی سے کے پی کے بھی شفٹ ہو تب بھی، یعنی یہی میں کہہ رہی ہوں کہ یہ جو دھمکیاں ہیں، یہ جو گیدڑ بھپکیاں ہیں، یہ جو خطہ کا اسرائیل بننے کی اور غنڈہ گرد بننے کی کوشش ہے، اس پر ڈوزیئرز بنائیں، اس پر ایک ٹیم کو تشکیل دیں، اس پر ایک بڑی زبردست ٹیم بنائیں. آدھے تو آپ نے لوگ ہی جیلوں میں ڈالے ہوئے، شاہ محمود قریشی جیسے. اس پر آپ باقاعدہ طور پہ عالمی دنیا کو انگیج کریں، اس پر آپ اپنی وزارت خارجہ کو ایکٹیو کریں. یہ زبانیں بند نہیں ہو رہی ہیں ان کی، اور یہ بہت عجیب باتیں ہو رہی ہیں. پھر آپ کے بچوں کو شہید کیا جا رہا ہے، اس پر اب اوبیسلی ان تمام تر چیزوں کے اوپر آواز اٹھانا بہت ضروری ہو گیا ہے. حالات کچھ تبدیلی دکھائی دے رہی ہے. اگر آج میں ویسے اس حق میں نہیں ہوں، مجھے تو آنیسٹلی یہ سب کچھ ٹرک کی بتی ہی لگتا ہے، ٹھیک ہے، یہ میرا تجزیہ میں نے ایک دن ویلاگ میں بھی کیا تھا. بٹ اگین ہمیں کچھ چیزیں پچھلے ایکسپیرینسز کو بھلا کر سیٹ اسائڈ کر کے، کیونکہ جو کچھ پچھلے 2-2.5 سال میں ہو رہا ہے اور جو کچھ عوام کے ساتھ تو بڑے لمبے عرصے سے خیر ہو رہا ہے، بیوقوف بنایا جا رہا ہے اس ملک کے اندر، بٹ ہمیں ہر چیز کو سیٹ اسائڈ کر کے سائڈ پر رکھ کر جو ڈیولپمنٹس اسلام آباد کے اندر ہو رہی ہیں، جس طرح سے نکل کر کھل کر نعرے مارنے دیے جا رہے ہیں، جس طرح ایک اتنے لمبے عرصے بعد سماعت ہوئی آج اڈیالہ جیل کے اندر، عمران خان کی کچھ سٹیٹمنٹس اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھنے کے حوالے سے، آلدو ہمیشہ وہ ملکی مفاد کے لیے بہت ساری چیزیں پس پوش ڈال بھی دیتے ہیں، لیکن کچھ بدلاؤ ہے. پھر آپ دیکھیں بڑے بڑے لیڈرز میاں محمود الرشید، اعجاز چودھری، عمر چیمہ، شاہ محمود قریشی، یہ سب کے سب کوٹ لکھپت جیل لاہور میں نہیں ہے، یہ سب کے سب ہسپتالوں میں. پھر ان کے ریسنٹ بیانات لیٹسٹ، تو کچھ تبدیلی ہو رہی ہے.
जो दिखाई नहीं दे रही बट वो पर्दे के पीछे हो रही है, क्योंकि ना एस्टैब्लिशमेंट खुलकर दिखाएगी कि हम कोई मुज़ाकरात कर रहे हैं, और ना शायद दूसरी साइड खुलकर दिखाना चाहती है कि हम कोई मुज़ाकरात कर रहे हैं। लेकिन अगर ये कोई मामलात यहाँ से आगे एक-एक कदम बढ़ते हैं तो यकीन करें मुल्क के लिए इस टाइम ये बहुत बेहतर है, बहुत ज़रूरी है, चीज़ें इससे बहुत बेहतर होंगी। यहाँ पर फ़ोकस उन लोगों की तरफ नहीं करें जो कहते हैं हम 28 मई वाले हैं, 9 मई वाले नहीं हैं। वो सिर्फ़ अपनी शिकस्त महसूस कर रहे हैं वक़्त से पहले, क्योंकि सब कुछ तो उन्होंने प्लेट में रख के दे दिया है। अब कोई काम बचा नहीं है जिसकी वज़ह से उन्हें हुकूमत मिली रहे या वो अपने ओहदों पर रहे। बहरहाल सिचुएशन क्लियर होगी, अभी बहुत सारी धूल है जो छटना बाकी है और बहुत कुछ है जो क्लियर होगा, अभी फोगी है सिचुएशन। लेकिन कुछ नज़र ऐसा आ रहा है कि वाक़ईतन कुछ चल ज़रूर रहा है पर्दे के पीछे। साथ-साथ इंशाल्लाह आपको अपडेट करेंगे, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन में जाके फीडबैक का इज़हार भी करें। जो लोग कमेंट करते हैं, फीडबैक देते हैं, उनका बहुत शुक्रिया। अपना बहुत ख्याल रखें, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह ने के बाद।